अलैकुम। मेरे तमाम फेसबुक और यूट्यूब के मेरे जितने व्यूवर्स हैं सबको मदर डे बहुत बहुत मुबारक हो। और मदर डे तो रोज़ ही होता है, लेकिन मदर डे का जो एक दिन मुकर्रर कर दिया है तो ज़ाहिर है फिर उसी हिसाब से हम उसको मनाते हैं। और मुझे उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और मेरी जितनी माएँ हैं, जितनी बहनें हैं मेरी, वो तमाम खैरियत से होंगी, अपने घरों में खुशहाल होंगी और अपनी बच्चों के साथ मदर डे भी मना रहे होंगे। कुछ बाहर गए होंगे, कुछ अपने फैमिलीज़ में गए होंगे। और जो माएँ जो दुनिया में नहीं हैं तो अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत करे और उनके बच्चों को हमेशा खुशहाल रखे। और माँ के लिए तो लफ्ज़ मेरे पास ख़त्म हो जाते हैं, क्योंकि माँ के लिए तो इतने के अल्फाज ही ख़त्म हो जाते हैं। उनके लिए तो इतनी उनकी मेहनत, उनकी जो शफ़क़त होती है माँ की, वो हम उसका नेमुल बदल ला ही नहीं सकते। अब देखें आप, माँ के लिए लोग परदेस काट रहे हैं, माएँ दूर हैं उनसे, लेकिन वो परदेस काट रहे हैं तो वो बच्चे भी माँ को याद कर रहे हैं। और पाकिस्तान में आप देखें कहीं अगर कोई बच्चे या आपकी फैमिलीज़ के कोई मेंबर दूर हैं, शहर से भी दूर हैं, तो वो भी आपको याद कर रहे हैं। तो लेकिन माँ के मदर डे में वो भी अपनी माँ को याद करते हैं कि काश आज अम्मी भी हमारे साथ होती। और आज दिन भर भी मैं देख रही थी सोशल मीडिया में लोगों ने माँओं के साथ पिक्चर्स बनाई हुई थी, किसी ने मूवी बना के डाल दी थी। असल में बात ये होती है कि देखिए, मदर डे, फादर डे, ये तो हमारे लिए कोई रोज़ का वो नहीं है कि कोई एक दिन हम मुकर्रर करें, क्योंकि एक दिन मुकर्रर माँ का नहीं होता। माँ तो डेली आपकी खिदमत कर रही होती है, सुबह नाश्ता बना रही होती है, आपको स्कूल भेज रही होती है, आप बच्चों को ऑफिस भेज रही होती है। तो माँ का तो रोज़ की रूटीन है, माँ का तो रोज़ ही दिन है। और माँ के लिए जो हम लोग कर सकते हैं, जो हम अपनी ज़िंदगी में अपनी माँ की खिदमत कर सकते हैं, उसका वाकई कोई सिला नहीं है। क्योंकि माँ की खिदमत जो है, उसकी जो हमारे लिए जो शफ़क़त है, जो उसकी हमारे लिए, जो उसने हमें जिस तरह पाला, हमें गर्मी सर्दी से बचाया, हमें अच्छे बुरे हालात से हमें उसने समेटा, हम पर आँच आने नहीं दी। कभी कोई मुश्किल वक्त भी आता है तो माँ हमेशा एक दीवार की तरह खड़ी हो जाती है। आप देखें, ये चीज़ आपने भी नोट की होगी कि माँ सबसे पहले कुर्बानी देती है। अगर कोई शख्स शादी कर लेता है तो माँ बच्चे समेट के बैठ जाती है। देखिए, हम कितने ऐसे वाक़यात होते हैं कि अगर शौहर तलाक दे दे तो माँ बच्चों को समेट लेती है। और फिर उसके साथ साथ अगर कोई खुदा न खास्ता कोई औरत सिंगल मदर है तो वो बच्चों को देखती रहेगी, अपने बच्चों को वो पूरी अपनी तवज्जो देती है, क्योंकि उसका अंदर जो उसके जज्बा दिया गया है, वो माँ का जो जज्बा है, जो उसकी अंदर की जो मोहब्बत है, वो कुदरत ने दी है। ये कुदरत की मोहब्बत है। आप देखें, जानवरों को भी देखें तो जानवर भी अपने बच्चों को अपने पास बिठाता है। क्यों बिठाता है? क्योंकि जानवर वो माँ के रूप में भी वो जानवर भी अपनी औलादों को करते हैं, अपने साथ सिमटाए रखते हैं। अब एक मुर्गी को देखें, वो चूज़ों को लेके साथ लेके घूमती है। कोई भी जानवर आप देखेंगे, जब वो छोटे बच्चे होते हैं उनके, तो वो उनको दूध पिलाती है, उनको अपने साथ लिपटाए रखती है। तो ये ममता है, और इस ममता की कोई कीमत नहीं है। ये ममता कुदरती बनाई जाती है, अल्लाह की तरफ से ये माँ के दिल में बनाई जाती है। जब एक माँ बनती है तो ये समझ लें कि उसके ऊपर दुनिया की रहमतें नाजिल हो जाती हैं। जब एक माँ दुनिया में बच्चा पैदा करती है तो आप ये देखें कि उसके ऊपर कितनी रहमतें नाजिल होती हैं, कितनी उसके ऊपर इनायतें होती हैं। हर दफ़ा कुदरत हर उस मकाम पर उसकी मदद करती है जहाँ जहाँ उसे ज़रूरत महसूस होती है। तो ये माँ का जो दर्जा है, माँ का जो रुतबा है, इसको हम
عام لفظوں میں استعمال نہیں کر سکتے، نہ ہم اس کو چھوٹی سی بات میں پورا کر دیں کہ آج مدر ڈے ہے تو چلو بھائی ماں کو پھول جا کے دے دیے یا ماں کو کوئی گفٹ دے دیا. تو یہ تو گفٹ تو آپ کو روز دینے، ماں کے لیے تو آپ روزانہ خدمت کر سکتے ہیں. اور جب آپ بڑے ہو جائیں اور جب آپ کے جب مائیں بوڑھی ہو جائیں، جب وہ ان کے اندر طاقتیں کم ہو جائیں، تو پھر ہمارا فرض ہے کہ ہم اپنی ماں باپ کی خدمت کریں. ہم ان کی اپنے والدین کی اپنی ماں کی وہ خدمت کریں جو اس نے ہمیں بچپن میں دی تھی. بچپن میں ہمیں اس نے سوکھے میں ہمیں لٹایا، خود گیلے میں سوئی. تو ماں کا تو درجہ ایسا ہے کہ اس نے تو اپنے اوپر تکلیف وہ برداشت کر سکتی ہے، لیکن اپنی اولاد کو تکلیف میں نہیں دے سکتی. اور یہی چیز دیکھیں آپ کہ کبھی بھی کوئی بچے آج کے دور کے حساب سے نئی نسل ہے، اکثر شادی کر کے لوگ بیٹے الگ ہو جاتے ہیں ماؤں سے، لیکن ماں گھر میں دعا اس کے لیے بھی کرتی ہے. کبھی آپ نے یہ نہیں دیکھا کہ ماں کا ہاتھ دعا کے لیے ہٹ جائے. آپ دیکھیں، میں نے ابھی میری ایک دوست ہیں مسز ذوالفقار زیدی، ابھی گئی تھی وہ اولڈ ہوم میں، فاطمہ اولڈ ہوم میں گئی تھی وہ کچھ تحائف لے کر. تو ان کا نام تو صادقہ صاحبہ ہے، لیکن دیکھیں میں یہ سمجھتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے جب انہیں نوازا تو وہ ان ماؤں کی طرف پلٹیں جہاں دیکھا جہاں کہ ان کا کوئی سرپرست نہیں ہے. تو اولڈ ہوم میں جا کر جب آپ ماؤں کو دیکھتے ہیں تو ہمیں ایک وہ چیز ملتی ہے جو لوگ اپنے ماؤں کی قدر نہیں کرتے. دیکھیں ماں کی قدر کریں، کتنی زندگی ہوتی ہے اس کی، جب اس کے اوپر بڑھاپا آتا ہے یا جب اس کی عمر ہوتی ہے تو وہ کتنے سال اور جیتی ہے. تو آپ کم سے کم اس کو وہ محبت تو دے دیں، وہ خواہشیں تو اس کی کر دیں کہ جو وہ ایک آپ سے چاہتی ہے. وہ آپ سے چاہتی کہ آپ بیٹھ کر بات کریں، آپ اس کے ساتھ محبت کریں. اس کو بھی ضرورت ہے آپ کی محبت کی، جیسے آپ کو بچپن میں اس کی ضرورت تھی تو بڑھاپے میں پھر اس کو آپ کی ضرورت ہے. آپ اپنے بچوں سے اسے اٹیچ کریں، اپنے پوتے پوتیوں کے ساتھ وہ بیٹھے گی، اپنے نواسے نواسیوں کے ساتھ جب وہ بیٹھتی ہیں تو کتنا خوش ہوتی ہیں. تو یہ بزرگوں کی، ماں کی جو بزرگی ہے وہ بالکل یعنی کہ اس وقت تک قائم رہتی ہے جب تک وہ زندہ ہے دنیا میں. تو ہم یہ چیزوں کو نہیں سمجھ رہے اور ان چیزوں سے ہی ہم لوگ بڑی دور چلے گئے ہیں. میں اکثر دیکھتی ہوں کہ شادیاں کر کے لوگ اپنی ماؤں سے الگ ہو جاتے ہیں کہ ماؤں کے ساتھ گزارا نہیں ہوتا. میں نے جب اولڈ ہوم میں لوگوں کی، عورتوں کی جب میں انٹرویو دیکھ رہی تھی اور سن رہی تھی تو آپ یقین کریں کہ اتنا دل ہمارا بھر رہا تھا، اتنا دل دکھ رہا تھا کہ وہ مائیں جو جن کے 4 بچے، 5 بچے، 6 بچے ہیں اور وہ ایک ماں کو نہیں رکھ سکتے. جب وہ کہتے ہیں کہ ایک ماں اتنی اولادوں کو پال لیتی ہے لیکن ایک ماں کو 6-7 اولادیں بھی نہیں پال سکتی. تو یہ المیہ ہمارا بہت زیادہ ہے کہ ماں کی قدر نہیں کرتے لوگ. ماں کی قدر کریں، کیونکہ اس کی قدر کریں گے تو آپ زندگی میں کامیابی حاصل کریں گے. جو ماؤں کی قدر نہیں کرتے، جو اپنی ماؤں کو عزت نہیں دیتے، آپ یہ دیکھ لیجئے گا کہ ان کی زندگی میں بھی ان کو کبھی کامیابی نہیں ہوتی. ہمیشہ یاد رکھیے وہی لوگ کامیاب ہوتے ہیں، وہی لوگ ترقی کرتے ہیں جو اپنی ماؤں کی عزت کرتے ہیں اور اپنی ماؤں کو سمجھتے ہیں. میں نے تو ایسے گھرانے دیکھیں جہاں ماؤں کے الگ خوبصورت روم بنائے جاتے ہیں. ہر روز ان کو باہر گھمانے لے کے جاتے ہیں، بچے خود لے کر جاتے ہیں انہیں ماؤں کو گھمانے کے لیے. تو یہ دیکھیں نا، اچھے لوگوں کو بھی آپ دیکھیں، خالی اولڈ ہوم کے لوگوں کو نہ ہم دیکھیں. اولڈ ہوم کے وہ بد نصیب اولادیں ہیں. میرے حساب سے میں بھی ایک ظاہر ہے موٹیویشنل بناتی ہوں اور میرا مطلب بھی یہی ہوتا ہے کہ میں لوگوں کو موٹیویٹ کروں. دیکھیں ماں کے لیے تو اتنے الفاظ ہوتے ہیں کہ وہ بیان نہیں کیا جا سکتے، لیکن میں یہ چاہتی ہوں کہ وہ لوگ جو ماؤں کی قدر نہیں کر رہے، جن کی مائیں حیات ہیں، جن کی مائیں زندہ ہیں ماشاءاللہ، جو بیٹھی ہوئی ہیں خدا کے لیے، ان کی قدر کریں. ان کو بھی آپ اپنی محبت دیں،
जिस तरह आप अपनी बीवी बच्चों को देते हैं, अपनी माँ को भी उसी तरह मोहब्बत दें, उन्हें भी अपने साथ घुमाने ले जाएं, कोई